अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, इस्लामाबाद अपडेट्स के साथ मैं असगर चौधरी आपके सामने हाजिर खिदमत हूँ। अमेरिका ईरान जंग का मामला हो और जो ईरानी जो डेलीगेशन है उसके दौरे, उस हवाले से अपडेट करेंगे कि किस तरीके से जो ईरानी वज़ीर ख़ारजा थे वो ओमान गए थे। ओमानी हुक्काम के साथ उनकी बड़ी अहम मुलाकात थी और उसके बाद वो इस्लामाबाद पहुँचे और इस्लामाबाद के बाद उनकी अगली मंजिल जो है अब वो मास्को है। इस दौरान सारा कुछ क्या हुआ, आगे क्या होने वाला है। इस्लामाबाद का मजमूई अगर माहौल की बात करें तो इस्लामाबाद का मजमूई माहौल किस तरीके का है और क्या ये जो अमेरिका ईरान मुज़ाकरात के लिए जो इस्लामाबाद टास्क का जो मामला है ये अब कब शुरू हो रहा है, इस पर भी थोड़ी सी जो हमें अपने जो सफारती ज़राए हैं उनसे हासिल होने वाली मालूमात की रोशनी में कुछ ख़बरें आपके सामने रखेंगे तजिया ने। तो सबसे पहले आपको ये बता दें कि जैसे गुज़श्ता रोज़ ईरानी वज़ीर ख़ारजा अब्बास अराग़ची जो पहले पाकिस्तान थे और पाकिस्तान में तो कहा तो ये जा रहा था कि उनकी मुख्तसर मुलाकातें होंगी और शायद वो एयरपोर्ट पे ही उनकी मुलाकातें, और एयरपोर्ट की मुलाकातों के बाद जो 1-2 घंटे का उनका इस्लामाबाद के अंदर जो क़याम था, उसके बाद वो अपनी अगली मंज़िल की जानब रवाना हो जाएँगे। और अगली मंज़िल उनकी ज़ाहिर है गल्फ़ की थी, मस्कत की थी, जहाँ पर उनकी बड़ी अहम जो गुफ्तगू होनी थी ओमानी हुक्काम के साथ। तो जो इस्लामाबाद के अंदर उनकी जब आमद हुई तो वो जो कहा यह जा रहा था कि 1 या 2 घंटों के दरमियान ये सारी बातचीत हो जाएगी और 1-2 घंटों के बाद वो रवाना हो जाएंगे, उसमें ज़्यादा वक्त लगा। और फिर ना सिर्फ उनकी फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर से मुलाकात हुई और बड़ी तफसीली मुलाकात हुई, बल्कि प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान वज़ीर ख़ारजा इसहाक़ डार से मुलाकात हुई। और सबसे अहम बात जो कि रात को जिस वक्त वो पहुँचे इस्लामाबाद के नूर ख़ान एयर बेस के ऊपर, तो वहाँ पर उनकी जो इस्तकबाल के लिए पाकिस्तान की हाई अथॉरिटीज़ जो थी वो वहाँ पर मौजूद थी। इसहाक़ डार भी मौजूद थे, फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर भी मौजूद थे, वज़ीर दाख़िला मोहसिन नकवी भी मौजूद थे। तो बॉडी लैंग्वेज तो वही थी और गर्मजोशी भी उसी तरीके से थी। और उससे जो ये कुछ अफ़वाहें गर्दिश कर रही थी ना कि शायद पाकिस्तान और ईरान के तल्लुकात में कोई कोई दरार सी आ गई है, वो नफ़ी थी उस सारी चीज़ों की। और जितनी गर्मजोशी के साथ उनका खैर मकदम हुआ, फिर मुलाकातें हुई और ज़ाहिर है फिर जो चीज़ें पाकिस्तान को दी गई, पाकिस्तान इस वक्त चूँकि इस बड़ी जंग जो ख़ित्ते की सबसे बड़ी जंग है, बल्कि पूरी दुनिया के लिए तबाही लाने वाली और लाकी लाने वाली जंग है, उसमें पाकिस्तान सालसी का किरदार अदा कर रहा है। और जो शराइत वहाँ से पाकिस्तान को दी गई पाकिस्तानी हुक्काम के साथ मुलाकात के बाद, वही फिर ज़ाहिर है पाकिस्तानी हुक्काम ने वही शराइत जो थी वो अमरीकी हुक्काम के सामने रखी। और उसके ऊपर तो खैर आज प्रेसिडेंट ट्रंप का जो है वो स्टेटमेंट भी आ गई है और उन्होंने उन शराइत को पहले से बेहतर मगर नाकाफ़ी करार दिया है। तो प्रेसिडेंट ट्रंप के साथ भी जो अफ़सोसनाक वाक़या हुआ वो भी इंतहाई अफ़सोसनाक है। अब्बास अराग़ची साहब यहाँ से गए ओमान। ओमान किस तरह गए ये एक अलग कहानी है, चूँकि ये रिपोर्टेड नहीं है और हम भी कोशिश करते हैं कि चलें इसे उस तरह रिपोर्ट ना करें। लेकिन ये बता दें आपको कि वो जिस जहाज़ में आए थे ना, उस जहाज़ में वो नहीं गए। ओमान का जो उनका दौरा था, जब जिस जहाज़ में वो इस्लामाबाद पहुँचे थे, उस जहाज़ में वहाँ से नहीं गए। खैर फिर वो आपसे कुछ देर कबल इस्लामाबाद जो एयरपोर्ट के ऊपर पहुँच चुके हैं, नूर ख़ान एयर बेस के ऊपर, और यहाँ पर उनकी मुख्तसर मुलाकातें होंगी। जो क्या ओमान से क्या उनकी गुफ्तगू हुई है वो चीज़ें सामने रखी जाएंगी। और उसके बाद उनकी अगली मंजिल जो है ना वो मास्को है। मास्को बहुत इम्पॉर्टेंट जो मंजिल है और उसमें ये सारी चीज़ें जो हैं वो तय होंगी। एक चीज़ ज़रा आपको बता दें कि जो डेडलॉक की बात है, डेडलॉक कोई भी नहीं है, बैकडोर डिप्लोमेसी सारी चल रही है, बातचीत हो रही है। पाकिस्तान अपना मुतहर्रिक किरदार अदा कर रहा है, सिर्फ बात यह है कि अब आमने सामने बैठ के बात नहीं हो रही है। और ये बड़ी कामयाबी थी पाकिस्तान को कि 47 साल बाद पाकिस्तान ने इन दोनों फरीकों को एक मेज़ के ऊपर बिठाया और आमने सामने बैठ के
پاکستان نے بات کروائی. تو اب آمنے سامنے بیٹھ کے تو بات نہیں ہو رہی ہے، لیکن بیک چینلز جو ہیں وہ بحال ہیں اور پاکستان اس میں بڑا اہم کردار ادا کر رہا ہے اور بات چیت کا عمل بھی جاری ہے. ساتھ ہی پاکستان جو اپنے اس کے دوست ممالک ہیں نا، بالخصوص اگر میں بات کروں چائنا کی، سعودی عرب کی، ترکیہ اور مصر، ان کے ساتھ بھی پاکستان مسلسل انگیج ہے اور یہ کوشش ہو رہی ہے کہ یہ جو جنگ ہے یہ کسی حتمی ڈیل کے اوپر پہنچ جائیں اور کہیں ایک ہلکی سی چنگاری پھر جنگ کے شعلے نہ بھڑکا دے، کیونکہ جو کچھ آبنائے ہرموز میں ہو رہا ہے اس سے ایک یہ تو خطرہ تو پیدا ہو رہا ہے کہ ہلکی سی جو ہے وہ چنگاری آگ کے شعلے بھڑکا سکتی ہے، کیونکہ جس طریقے سے امریکہ نے ناکہ بندی کر کے رکھی ہوئی ہے اور ساتھ جو ایرانی ہیں وہ ان کی کشتیاں متحرک ہیں اور کہیں پر بھی ہلکا سا بھی کوئی فائرنگ کا واقعہ ہو جائے تو یہ بات کہیں اور جا سکتی ہے. اس کے اوپر بھی بڑا غور و زور ہے، اس کو جاری ہے. امریکی محکمہ خارجہ اب تو تلاش کر کر کے کوشش کر رہا ہے کہ ایران کے جتنے بھی جو اس کی معاشی رگیں ہیں انہیں وہ بند کرنے کی کوشش کرے. بہت سی پابندیوں کی بھی خبریں آپ تک پہنچ چکی ہیں. اب جو عباس اراغچی ہیں وہ اسلام آباد سے ماسکو جا رہے ہیں اور ایک غالب امکان یہ ہے جو ہمیں ہمارے مصدقہ سفارتی ذرائع ہیں ان کے مطابق یہ ہے کہ اراغچی اس کے بعد پھر واپس اسلام آباد آ سکتے ہیں. اور ایک یہ بھی شنید ہے کہ منگل جو کمنگ منگل ہے 2 دن بعد، اس منگل کو اسلام آباد میں میز دوبارہ جو ہے وہ سجایا جا سکتا ہے، بیٹھا جا سکتا ہے. لیکن اس کے ساتھ جو ہمارے صحافتی حلقے ہیں وہ ذرا اس ساری چیز کو ایک مختلف نظر سے دیکھ رہے ہیں اور بس اوقات دوست کہتے ہیں نا کہ خبر ہوتی ہے، خبر نہیں، آپ کے پاس خبر نہیں ہوتی ہے، ہمیں ویسٹرن میڈیا دیکھنا پڑتا ہے. تو بھائی جان گزارش یہ کہ خبر ہوتی ہے، اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ، اور آپ نے دیکھا ہے کہ پاکستانی جرنلسٹ نے کس طرح کی خبریں جو ہیں وہ دی ہیں اور مئی کی جنگ میں جو ہماری رسپانسبلٹی تھی وہ کیسی تھی، اور یہ بالخصوص. لیکن بسا اوقات ہمیں دیکھنا ہوتا ہے کہ یہ معاملہ انتہائی نازک ہے، تو یہ نہ ہو کہ ہماری کسی خبر سے یہ معاملہ خراب ہو جائے. تو اس کے بعد جو ایک صحافتی حلقے یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ جو حتمی ڈیل ہے نا یہ مئی میں ہوگی، اور جس طرح پریزیڈنٹ ٹرمپ نے ایک جمعے کا بھی حوالہ دیا ہے تو شاید یہ مئی کا جو پہلا جمعہ ہے نا یہ وہ ہو سکتا ہے اور اس میں یہ حتمی ڈیل ہو جائے. لیکن دونوں طرف سے ریلیکسیشن ہے، فی الحال بات چیت ہو رہی ہے تاکہ مزید کوئی بگاڑ نہ پیدا ہو. اسلام آباد میں سیکیورٹی اسی طریقے سے ہے، تیاریاں بالکل اسی طریقے سے ہیں. کچھ سڑکوں کو صرف کھول دیا گیا ہے جو عوامی مفاد سے متعلق تھیں، لیکن باقی سارے سیکیورٹی پروٹوکولز اسی طرح ہیں، جس کا مطلب ہے کچھ تو ہو رہا ہے، وہ چاہے بیک چینل ہی ہو رہا ہے اور کچھ ہو رہا ہے، اور اسلام آباد کے اندر تیاریاں بھی پوری ہیں. امید کی جا سکتی ہے کہ جو یہ اگلا ہفتہ ہے یہ دنیا کے لیے کوئی بہتر خبریں لے کر آئے گا. تو اب تک کے لیے اسلام آباد اپڈیٹ سے اتنے ہی، اجازت دیجیے. اللہ حافظ.